आज साकार महावाक्य दुई हजार तेइस मधुर सन्त तुमर बुद्धि खुशी खुसी सर्वदा भरपुर रह दरकार कहीँक न तुमेन् बाबा समान मास्टर ज्ञान र सर हुछ प्रश्न तुमे पहि जन्म आधार रे केधारे माला मालामा उत्तर सङ्गम जुगर तुमे प्रत्यक्ष सबकिछ देउछ सबुकि बाबा अर्पण गरिदेऊ यहाँ प्रतिदान स्वरूप तुमे एकै जन्म पालामाउ बाबा समय तुम पाखेर जहाँकि अढिया आवर्जना अर्थात मूल्यहीन वस्तु सबै रहेछ मते मृत्यु पूर्व निजर सबुकि ट्रान्सफर गरिदि तेबेर भविष्यले तार प्रतिदान तुमकु मि धारणा मुख्य सारांश एक नम्बर चिन्ता मुक्त हुँ बाबा समान ज्ञान र भण्डार हुनु पर्व बुद्धिरे सदा सर्वदा ज्ञान र स्मरण पर्व दुई नम्बर आत्मिक सेवा सेवाक निजर प्रारब्ध जमा हणा सबकिछीको ट्रान्सफर गरिदेवाकु पऱ्यो बरदान समस्तको प्रति शुभ एवं कल्याण र भावना रखिसम्म परिवर्तन गरुवा बेहदर सेवाधारी हु ଅଧିକାଂଶ ପିଲା ବାପଦାତାଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ଏହି ଆଶା ରଖିଥାନ୍ତି ଯେ ମୋର ଅମୁଖ ସମ୍ବନ୍ଧୀ ବଦଳିଯାଆନ୍ତି କି ଘରର ଲୋକମାନେ ସାଥୀ ହୋଇଯାଆନ୍ତି କିନ୍ତୁ କେବଳ ସେହି ଆତ୍ମାମାନଙ୍କୁ ନିଜର ମନେକରି ଏହିଭଳି ଆଶା ରଖୁଛ ତେଣୁ ତୁମର ସୀମିତ ଭାବନା ପାଚେରୀ ସଦୃଶ ମଝିରେ ଛିଡ଼ା ହୋଇଯିବା କାରଣରୁ ତୁମମାନଙ୍କର ଶୁଭ ଏବଂ କଲ୍ୟାଣର ଭାବନା ସେହି ଆତ୍ମାମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚି ନଥାଏ ତେଣୁ ବେହଦର ସେବାଧାରୀ ସମସ୍ତଙ୍କ ପ୍ରତି ଆତ୍ମିକ ଭାବନା ବା ବେହଦର ଆତ୍ମିକ ଦୃଷ୍ଟି ଭାଇ ଭାଇର ସମ୍ବନ୍ଧର ମନୋବୃତ୍ତି ଦ୍ୱାରା ଶୁଭ ଭାବନା ରଖିଥାନ୍ତି ସେଥିପାଇଁ ତା'ର ଫଳ ନିଶ୍ଚିତ ମିଳିଥାଏ ଏହା ହିଁ ହେଉଛି ମନର ବୃତ୍ତି ଦ୍ୱାରା ସେବା କରିବାର ଯଥାର୍ଥ ବିଧି ସ୍ଲୋଗାନ ଜ୍ଞାନ ରୂପୀ ତୀରକୁ ବୁଦ୍ଧି ରୂପୀ ତୁଣୀର ମଧ୍ୟରେ ଭରିକରି ଯିଏ ମାୟାକୁ ଆହ୍ୱାନ କରିଥାଏ ସିଏ ହିଁ ମହାବୀର अटंती ओम शांति